अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे जितने भी उर्दू पोस्ट के पेज पे देखने वाले दोस्त मौजूद हैं, वीडियो संगम पे सुनने वाले दोस्त मौजूद हैं, या सियालकोट पेरिस पेज पे जितने भी देखने वाले दोस्त मौजूद हैं, आप तमाम को एक और नई एपिसोड के साथ कहते हैं खुशामदीद। आपके मसाइल का हल विद मौलाना मोहम्मद इकबाल साहब, और मेरे जो को होस्ट हैं हमेशा से मैक्स राजा साहब ही होते हैं। बहुत शुक्रिया, ममनून हूं उनका भी। मौलाना मोहम्मद इकबाल साहब किसी तारीफ के मोहताज नहीं, मोहतरम है यूरोपियन इस्लामिक सेंटर ओल्टन की, और माशाल्लाह से जो इस्लाम के हवाले से जितने भी सवालात होते हैं, पिछले 2 हफ्ते से ये हमारी नशिस्त जारी है जिसमें आप लोगों के भेजे गए सवालात हमने मौलाना मोहम्मद इकबाल साहब के सामने रखे और उन्होंने उनके कुरान और सुन्नत की रोशनी में उनके जवाब दिए। आज इस सिलसिले की तीसरी एपिसोड है और इंशाल्लाह अगले हफ्ते इस सिलसिले की चौथी और आखिरी एपिसोड होगी। आपके भेजे गए सवालात हम तक पहुंच चुके हैं, और जो मजीद अगर आपके कोई सवाल हैं तो फेसबुक पे अगर कोई दोस्त अहबाब हमें भेजना चाहते हैं तो आप भेज सकते हैं। आप जितने भी सवालात होंगे उनके जवाब मौलाना साहब कुरान और सुन्नत की रोशनी में देंगे। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मैक्स आपकी तरफ चलूंगा मैं, फिर जो मेरे पास सवालात हैं वो मैं करूंगा, जो आपके पास सवालात हैं उनसे सिलसिला जो है वो शुरू कीजिएगा। पहले तो मैं अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, और वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। उसके बाद मेरा अपना एक मसला है, क्योंकि मैं हमेशा इत्तिकाफ बैठता हूँ और हम लोगों ने जो नात शो शुरू किया हुआ है रूह रमजान, तो मैं ये जानना चाहता था कि अगर मैं इत्तिकाफ में बैठा हूँ और बगैर वीडियो के मैं उस शो में आकर मैं बात कर सकता हूँ? क्या मुझे इस्लाम इस चीज की इजाजत देता है? क्योंकि मैं वो काम है जो हम लोगों ने एक अहद किया था कि हम ये 30 दिन रमजान के जो है हम पूरा शो करेंगे। पहले गुजारिश तो ये है कि आप इत्तिकाफ कहाँ बैठेंगे। मसला तो ये है कि इत्तिकाफ तो मस्जिद में होता है। अच्छा, तो अगर आप घर में हैं तो घर में आप इत्तिकाफ नहीं बैठ सकते। हाँ, ये हो सकता है कि जो इत्तिकाफ का पर्पस है ना वो ये है कि बाकी दुनिया से कट कर बंदा एक कोने में बैठ कर अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपना रिश्ता मजबूत करे, अल्लाह से ताल्लुक को मजबूत करे, अपनी रूहानी जो तरक्की और स्पिरिचुअल इन्हांसमेंट है उसके लिए कोशिश करे। बिल्कुल। तो ये जो पर्पस है, इस कोशिश के लिए आप घर के कोने में बैठ सकते हैं, यानी ये मकसद ज़हन में रख के तो आप बैठ सकते हैं, लेकिन इत्तिकाफ जो है ना वो मस्जिद में ही होगा। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 2 दफा कुरान में इत्तिकाफ का जिक्र किया तो मस्जिद के साथ ही किया है। सही। तो इत्तिकाफ जो है ना वो घर में नहीं हो सकता, लेकिन जो इत्तिकाफ का पर्पस है उसको हासिल करने के लिए आप घर के कोने में बैठ सकते हैं। तो हनफी जो स्कूल ऑफ थॉट है उनके नजदीक खवातीन घर में इत्तिकाफ कर सकती हैं, बाकियों के नजदीक खवातीन भी मस्जिद में उनका इंतजाम करना पड़ेगा। लेकिन हनफी स्कूल ऑफ थॉट ये है कि खवातीन घर में इत्तिकाफ कर सकती हैं, मर्दों के लिए इत्तिकाफ मस्जिद में ही होगा। लेकिन कोई बंदा भी, कोई मर्द भी इस रमजान में, क्योंकि लॉकडाउन है, मस्जिदें बंद है, तो वो इत्तिकाफ तो नहीं होगा, लेकिन इत्तिकाफ का पर्पस हासिल करने के लिए वो अलग जगह पे बैठ सकता है। तो वहां से आप दीनी इस्लामी प्रोग्राम जो है वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। सही। और मेरे पास अब जो पहला हमारे लोगों का सवाल है, एक जो हमारे भाई है कहते हैं कि क्या रोजे की हालत में स्विमिंग पूल में नहाया जा सकता है? जी देखें, अगर आप जो हैं वो अपने नाक और अपनी आंखें और अपना मुंह जो है उसमें मेक श्योर कर लिया है कि उसमें कोई पानी नहीं जाएगा अंदर, ठीक है जी, तो फिर नहाया जा सकता है, कोई ऐसा हद की बात नहीं है। अगर जहाँ पे ऐसा मसला ना हो कि आपकी शरी जो पाबंदियां हैं वो वायलेट नहीं होती, मसलन वहाँ पे मर्द भी हैं, औरतें भी हैं, और वहाँ पे आप जो है ना स्विमिंग पूल वाला जो है ना वो शॉर्ट पहन के जाते हैं, तो ये रोजे की जो है ना वो उस रूहानियत के खिलाफ है, ठीक है जी। तो वो अगर कोई ऐसा माहौल नहीं है, वहाँ पे सेपरेट माहौल है, तो आप उसमें स्विमिंग पूल में जा सकते हैं। सिर्फ ये मेक श्योर करना है कि आपके नाक में और मुंह में पानी ना जाए। सही। मेरे पास अब अगला सवाल है, मौलाना साहब नाम नहीं बताया उन्होंने, बहुत से जो हमारे पास सवालात हैं वो बेनाम है क्योंकि लोग अपना नाम जाहिर नहीं करना चाहते। सवाल है कि मेरी वाइफ सख्त मिजाज है, मेरे अपनी करीबी फैमिली में ज़कात लेने वाले लोग मौजूद हैं, लेकिन वाइफ की नाराजगी की वजह से ये मुमकिन नहीं है कि मैं उन्हें ज़कात दे सकूं। वाइफ शाम या दीगर जो ममालिक हैं उनमें ज़कात भेजती हैं, लेकिन ज़कात के हवाले से ये भी कहा गया है कि अपने करीबी रिश्तेदारों से ही ज़कात का ये जो सिलसिला है वो शुरू करना चाहिए। क्या मौलाना साहब हमारी ज़कात कबूल होती है? जी, इस सिलसिले में गुजारिश है कि सुन्नत तरीका यही है, जो पर्पज है ज़कात का वो यही है कि आपके जो अमीर लोग हैं उनसे ली जाएगी और आपके जो गरीब लोग हैं उनको दी जाएगी। लेकिन आप दूसरे इलाकों में ज़कात उस वक्त भेज सकते हैं जब उनकी नीड बिगर हो,
उनकी इमरजेंसी की सिचुएशन हो, वहाँ के जो हालात हैं वो ज्यादा खराब हो गए हों, वहाँ लोगों को मदद की ज्यादा जरूरत हो, तो आप दूसरी जगह पर ज़कात भेज सकते हैं। अदरवाइज जो आपके अपने करीबी लोग होते हैं उनको देने से आपके जो है ना वो सिला रहमी का मसला भी हल होता है और उनकी मदद भी होती है। उनका स्वाब जो है, एक तो वो मोहताज है, उनकी मदद करने का स्वाब होगा, एक वो आपके रिश्तेदार हैं, सिला रहमी का स्वाब होगा, तो ये डबल स्वाब होता है उनको। जो आपके करीबी लोग हैं, जिस इलाके में आप रहते हैं, उनका ज्यादा पहले हक बनता है, वहां देनी चाहिए। लेकिन अगर शाम की, यमन की, कश्मीर की, जहाँ लोग बाकी बेचते हैं, अगर उनकी नीड बिगर है या उनकी सिचुएशन ज्यादा वर्स हो गई है, वो ज्यादा मदद के मोहताज है, तो आप दूसरे इलाके में भेज सकते हैं। जी मैं सही। और मेरे पास एक ही जो है भाई हैं, उन्होंने 2 सवाल एक साथ किए हैं। उन्होंने वो कहते हैं कि मैं वो चीज इस्तेमाल नहीं करता, लेकिन मैं जो मौलाना साहब ने कहा था मैं उसके सवाल के आगे मैं ऐड करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि हलक से नीचे अगर कोई चीज नहीं जाती तो उससे रोजा नहीं टूटता। तो कहता है जो लोग मुंह में नस्वार रखते हैं तो क्या उस नस्वार रखने से रोजा टूट जाता है उनका? और दूसरा उनका ये सवाल था कि क्या गैर मुस्लिम की दी हुई चीज से रोजा अफ्तार कर सकते हैं हम? जी, पहली बात तो ये है कि जो निस्वार मुंह में रखी जाती है ना, देखिए रोजे के जो एक चीज है ना कि रोजा जो है आपकी जो फिजिकल नीड्स हैं उनको कुर्बान करने का नाम है। आपकी जो आदतें हैं, आपकी जो ख्वाहिशात हैं, उनको कुर्बान करने का नाम है। इसलिए जो स्मोकिंग है वो बंद की गई है ना, वरना स्मोकिंग में अपनी बॉडी में कोई चीज नहीं जाती जो बनी जाती है। इसलिए कि स्मोकिंग आपकी नीड है, वो आपकी ख्वाहिश है, वो आपकी जरूरत बन चुकी है, ठीक है जी, उसको कुर्बान करना पड़ता है। जैसे जैसे रोजा खोलते हैं ना स्मोकर, सबसे पहले वो केका और सिगरेट का सुगंध लगाते हैं, ठीक है जी, इसलिए कि ये उनकी शदीद ख्वाहिश होती है, तो इसको कुर्बान करने का नाम रोजा है। इसी तरह निस्वार भी जिन लोगों की आदत बन चुकी है, उनकी ख्वाहिश बन चुकी है, उनका नशा बन चुका है, इसको कुर्बान करने का नाम रोजा है। अदरवाइज अगर आप निस्वार को मुंह में रखते हैं और मेक श्योर करते हैं कि अंदर कोई चीज नहीं जाती, तो निस्वार रखने से रोजा नहीं टूटता। वहां कहते हैं मकरूह हो जाता है क्योंकि खतरा रहता है कि वो जर्रात चले जाएंगे। लेकिन मुंह में कोई भी चीज रखने से अगर अंदर जाने की मेक श्योर आप करने नहीं जाती तो रोजा नहीं टूटता। मसला सिर्फ ये है कि ऐसी चीजें जो आपकी आदत बन जाती हैं और आपकी वो नशा बन जाती है, आपकी तबीयत का ऐसा बन जाती है, आपकी ख्वाहिश बन जाती है, तो उनको कुर्बान करने का नाम रोजा है। सही। और इन्हीं जो सवाल का दूसरा हिस्सा था, उन्होंने कहा था कि क्या गैर मुस्लिम की दी हुई चीज से रोज अफ्तार कर सकते हैं? अगर गैर मुस्लिम आपको कोई हलाल चीज देता है और आपको वो गिफ्ट कर देता है, वो चीज आपकी है, अब आप उससे खुद रोजा अफ्तार करें या किसी और से रोजा अफ्तार करवाएं, वो चीज ना पाक नहीं होती। वो गैर मुस्लिम दे तो भी खाने वाली चीज हलाल हो तो पाक होती है, और कोई और दे तो वो भी पाक होती है। उसने आपको गिफ्ट किया, वो अब आपकी चीज होती है, आप खुद रोजा खोलें या किसी और को रोजा खुलवाएं, कोई मसला नहीं है। ठीक, सही। अच्छा मौलाना साहब, अगला यहाँ पे सवाल है, खातून का सवाल है। वो कहती है कि मैं रोजाना 1 पाउंड सदका निकालती हूँ, लेकिन पाकिस्तान में एक जानने वाले ने मदद की दरखास्त की है, जिन्हें सदका या ज़कात नहीं लगती, क्या मैं वो रकम उन्हें दे सकती हूँ? जी, वो बहन कह रही है कि मैं सदका निकालती हूँ रोजाना, और जो जिन्होंने मांगा है उनको सदका नहीं लगता, तो आप सदके की नीयत से जो पैसे निकालती हैं वो जिनको सदका नहीं लगता उनको कैसे दे सकेंगी? ठीक है, तो जो आप सदका निकालती हैं वो उसी को दे सकती हैं जिसको सदका लगता है, तो जिसको सदका नहीं लगता उसको वो नहीं दे सकती। सही जी। मैं और मेरे पास जो दो सवाल हैं, 2 अलग लोगों के सवाल हैं, लेकिन मैं उनको एक ही में कर देता हूँ। जो कहते हैं कि अरब मुमालिक में काम करने वाले शख्स जो है चांद रात को वापस अपने मुल्क जब आते हैं तो जो अपने मुल्क में आते हैं तो वहां पर फिर भी एक रोजा बाकी होता है, ठीक है? क्या वो रोजा वो एक और रोजा रखेगा या ईद करेगा डायरेक्ट, क्योंकि वो रोजा स्किप करके ईद करेगा? और इसी के दूसरे शख्स ने जो सवाल किया, अगर कोई शख्स अपने मुल्क से रोजा रखते हुए एक अरब मुल्क में गया है जिनका रोजा एक दिन आगे था, तो क्या वो उनको ईद वाले दिन भी रोजा रखेगा या उनके साथ ईद करेगा? गुजारिश ये है कि आप जिस जगह पे मौजूद हैं, आप सिंपली का मिसाल ले लें कि अगर आप जिस जगह पे मौजूद हैं, जोर असर मगरिब इशा उसी सूरज के हिसाब से पढ़ते हैं, आप उसके टाइम के हिसाब से पढ़ते हैं। आप ये नहीं कहते कि अभी यूके में जोर होगी है, मैं पाकिस्तान में बैठा हूं तो मैं भी जो है ना वो इसके हिसाब से जोर पढ़ूंगा। अगर आप पाकिस्तान में बैठे हैं तो पाकिस्तान के टाइम को फॉलो करेंगे, यूके में बैठे हैं तो यूके के टाइम को फॉलो करेंगे। सिमिलरली जहाँ पे आप मौजूद हैं उस चांद को आपने फॉलो करना है।
وہاں چاند نکلا ہے تو عید ہوگی، چاند نہیں نکلا تو رمضان ہے. جہاں بھی آپ موجود ہیں وہاں پہ آپ نے روزہ رکھنے ہیں. صحیح. اچھا جی، اگلا سوال ہے، کہہ رہے ہیں کہ صدقہ کس کس کو دیا جا سکتا ہے؟ کیا زکوٰۃ اپنے بہن بھائی کو دی جا سکتی ہے، یا ان کی مدد کے لیے کوئی اور طریقہ اپنانا چاہیے، ان کو صدقہ زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی؟ جی یہ پتہ نہیں کس نے کہہ دیا ہے یا کہاں سے لوگوں نے سن لیا ہے کہ آپ نے بہنوں کو، بھائیوں کو، ماموں کو، چچا کو، پھوپھی کو، خالہ کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. کس نے کہہ دیا نہیں دے سکتے؟ کہاں لکھا ہے نہیں دے سکتے؟ اگر وہ ضرورت مند ہے، دیکھیں کتنا یہ نان سینس بات لگتی ہے مجھے کہ اگر میری بہن یا میرا بھائی محتاج ہے، وہ ضرورت مند ہے، تو وہ کسی اور سے زکوٰۃ مانگ رہا ہے اور میں کسی اور کو زکوٰۃ دے رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسلام تو اس کی اجازت نہیں دیتا. اپنے جو قریبی رشتے دار ہوتے ہیں ان کا پہلا حق بنتا ہے، آپ ان کو پہلے دیں، آپ کو ڈبل ثواب ہوگا اس کو دینے کا. تو بھائیوں کو، بہنوں کو، ماموں کو، چچا کو، پھوپھی کو، خالہ کو، سب کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، صدقہ بھی دے سکتے ہیں اگر وہ ضرورت مند ہے. صحیح جی میکس. صحیح. ایک اور ہے میرے پاس، کیا ڈائلسس کروانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جی جو چیزیں اندر جائیں گی آپ کے، تو اگر وہ آپ کے اندر چیز لیکوڈ جائے گی یا کوئی خوراک جائے گی ایسی، تو فوڈ فائر، تو اگر اس طرح جائے گی تو یا آپ کے میدے میں پانی جائے گا ڈائریکٹ، تو اسے تو ٹوٹ جائے گا روزہ. ٹھیک ہے. تو ذرا جب وہ ڈائلسس کرتے ہیں تو ویسے بھی جو بندہ ڈائلسس پہ اس کو تو روزہ فرض ہی نہیں ہے، وہ تو بیمار ہے، تو اس کو تو روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ایکسکیوزڈ ہے. اور اسی میں ایک اور ایڈ کرتے ہیں، کیونکہ بہت سارے میرے پاس ایسے سوال ہیں جو شاید بیماری سے ریلیٹڈ ہیں، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ کیا روزے کی حالت میں اپنا خون کسی مریض کو دینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ جی بالکل نہیں ٹوٹتا. جسم سے کچھ چیز نکلے تو اسے روزہ نہیں ٹوٹتا. آپ خون دے رہے ہیں، جسم میں کچھ چیز داخل نہیں کر رہے، تو جسم سے کچھ چیز نکلنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. ہاں یہ ٹھیک ہے، اتنا خیال رکھنا چاہیے کہ اتنا خون نہ نکل جائے کہ بندے کو خود جو ہے نا روزہ چھوڑنا پڑ جائے. تو اگر کوئی ایسا نہیں ہے، اس لیے وہ مکروہ کہتے ہیں کہ زیادہ خون دینے سے اگر خود کمزوری محسوس ہوتی ہے آپ کو روزہ توڑنا پڑ جائے، ورنہ جو ہے نا وہ خون دینے سے کوئی روزے کو فرق نہیں پڑتا. اچھا مولانا صاحب، ہماری آپ کو پتہ ہے کمیونٹی میں عمومی تاثر یہی ہے کہ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. لوگ سمجھتے یہ ہیں کہ اگر ہم اپنا صدقہ ٹال رہے ہیں، ہم اپنی بلا کو ٹال رہے ہیں، تو لینے والا یہ سمجھتا ہے، بہت سے لوگ انکار بھی کر دیتے ہیں کہ ہم صدقہ نہیں لیتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میری بلا شاید اس اگلے بندے تک پہنچ جائے. یہ بتائیے گا کہ اسلامی نقطۂ نظر سے یہ کتنا درست ہے کہ یہ بھی صرف افواہ ہی ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے؟ اگر کوئی شخص صدقہ دے رہا ہے تو اس کی بلائیں اگلے شخص پہ جانے کا کوئی خدا نخواستہ امکان نہیں. یہ صحیح حدیث کے اندر موجود ہے کہ صدقہ دینے سے مصیبتیں، تکلیفیں، آزمائشیں دور ہو جاتی ہیں. صدقہ جو ہے نا وہ مصیبتوں، تکلیفوں، آزمائشوں، دعاؤں کے درمیان اور بندے کے درمیان دیوار بنا دیتا ہے اور تکلیفوں کو روک دیتا ہے. لیکن یہ ٹھیک نہیں ہے کہ وہ آپ کی بلائیں اتر کے اس سبیے کے پیچھے پیچھے اس بندے کے پاس چلی جاتی ہیں جس کو صدقہ دیتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ سے بلائیں ٹل جاتی ہیں صدقہ دینے کے بدلے میں. ٹھیک ہے. اس اجر کے طور پہ اللہ پاک آپ کی مصیبتوں کو دور کر دیتے ہیں. دوسرے بندے کی طرف اس کی مصیبتیں نہیں جاتی، اس کا کوئی تعلق نہیں ہے دوسرے بندے کا. جی جی میکس. اور میرے پاس ایک سوال ہے، بہت مذائقہ خیز ہے. انہوں نے کہا کہ روزے کی حالت میں نکوٹین پیچ لگانے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ کوئی بھی چیز جو اگر آپ اپنی جسم کے تھرو جیسے انجیکٹ کرتے ہیں تو وہ لگاتے ہیں تو جنرلی وہ نہیں ٹوٹتا. لیکن جیسے میں نے اپنی ایک ویڈیو میں بھی یہ بات کی ہے کہ اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے، آپ کھانا نہیں کھاتے، لیکن آپ جو ہے نا وہ فوڈ سپلیمنٹ لے لیتے ہیں انجیکشن کے تھرو. صحیح. ٹھیک ہے. تو آپ 3 دن بھی کھانا نہیں کھائے تو آپ فوڈ سپلیمنٹ لے رہے ہیں، تو وہ روزے کے پرپز کے خلاف ہے. صحیح. ٹھیک ہے جی. تو ایسی کوئی چیز جو روزے کے پرپز کے خلاف ہے تو وہ نہیں. لیکن بیماری ہو آپ کو، کوئی ایشو ہو آپ کو، تو دعا کے طور پہ آپ لے سکتے ہیں، خوراک کے طور پہ یا نشے کے طور پہ نہیں لے سکتے. بالکل. یہاں پہ میرا خیال ہے کہ لوگوں میں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ روزے کا پرپز کیا ہے. روزے کا پرپز صرف یہ نہیں ہے کہ صرف بھوکا پیاسا رہنا ہے، مقصد یہ ہے کہ ان تمام چیزوں سے علیحدہ رہنا ہے. یہ پرپز سمجھنے کی ضرورت ہے. سر یہ بڑا ہی دلچسپ سوال ہے، نعمان صاحب کا سوال ہے، مینچسٹر سے انہوں نے سوال کیا. کہتے ہیں کہ میرے چچا کا انتقال ہوا ہے کچھ عرصے قبل، ان کے بچے گھر کا نظام چلا سکتے ہیں لیکن بچوں کی شادیوں اور دیگر معاملات چلانے مشکل ہیں. میں کیا انہیں زکوٰۃ سے پیسے دے سکتا ہوں جبکہ وہ اسلامی شعار کے مطابق اہل نہیں ہے؟ کیا میری زکوٰۃ قبول ہوگی یا مجھے یہ جاننا ضروری ہے کہ زکوٰۃ لینے والا اہل ہو؟ جی بالکل، آپ کو جاننا ضروری ہے کہ زکوٰۃ لینے والا اہل ہو. ٹھیک ہے جی. جیسے زکوٰۃ دینا فرض ہے، ایسے ہی صحیح جگہ پہ دینا بھی فرض ہے.
ٹھیک ہے, یہ بات یاد رکھیں. جیسے زکات دینا فرض ہے ایسے ہی درست جگہ پہ دینا فرض ہے. ہاں بائی مسٹیک آپ کو جج کرنے میں غلطی ہوگی اور آپ نے کسی غلط بندے کو دے دی تو آپ کی زکات ادا ہو گئی ہے. لیکن اگر آپ کو پتہ ہے تو دوسری بات جو ان کے سوال میں موجود ہے, تو میں اس سوال کے جواب کے ذریعے میں ایجوکیٹ کرنے کی بھی کوشش کروں گا آپ کے سننے والوں اور دیکھنے والوں کو کہ دیکھیں شادیاں جو ہوتی ہیں بہت سارے اس کے رسم و رواج ہمارے اپنے بنائے ہوئے ہیں. اسلام کا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے کہ اگر آپ اتنا بڑا ولیمہ کرنا ہے, اتنی برات لے کے جانی ہے, اتنا سامان دینا ہے, تو جب اس لیے چیزیں یہ آپ اس کو دین کا حصہ بنا دیں گے پھر تو مشکل ہی ہوگی شادی, پھر تو عام آدمی شادی نہیں کرا سکتا. لیکن شادی کا تعلق ان چیزوں کے ساتھ بالکل نہیں ہے. اس لیے آپ زکات دے کر یہ ساری چیزیں پوری بالکل نہ کریں. اگر ان کو ویسے زکات نہیں لگتی تو زکات کے ساتھ ان کو یہ جہیز بنانا اور ولیمے کا بندوبست کرنا یا پھر برات کو سنبھالنے کا بندوبست کرنا یا 4-5 لوگوں کے کھانے کا انتظام نہیں ہو رہا جی, اور جی زیور نہیں تیار ہو رہا جی, اور جناب 50 فٹ نہیں بن رہے, تو فریج نہیں لے سکتے, ہم ٹی وی نہیں لے سکتے, واشنگ مشین لینی ہے جی, اس کے لیے زکات دیں, شادی کی تیاری کرنی ہے, یہ ساری چیزیں فضول ہیں. ان کا شادی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اس پرپز کے لیے آپ زکات نہیں دے سکتے اگر ان کو ویسے زکات نہیں لگتی. جی میکس. اور میرے پاس کیا روزے کی حالت میں اگر کوئی ہارٹ پیشنٹ ہے, وہ زبان کے نیچے ان کو گولی رکھنی پڑتی ہے, کیا روزے کی حالت میں زبان کے نیچے گولی رکھنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ یہ احمد خان کا سوال ہے. جی وہ گولی جو زبان کے نیچے رکھیں گے تو وہ جب گولی میلٹ ہوگی تو وہ ساری اندر ہی جائے گی نا. اگر تو گولی ایسی ہے کہ آپ زبان کے نیچے رکھتے ہیں لیکن اندر کوئی چیز نہیں جاتی, آپ اس کو باہر تھوک دیتے ہیں, ٹھیک ہے جی, تو اندر کوئی چیز نہیں جاتی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. لیکن گولی زبان کے نیچے رکھیں گے اور وہ میلٹ ہو کے اندر جائے گی تو پھر آپ کا روزہ ٹوٹ جائے گا. اچھا مولانا صاحب, اگلا جو سوال ہے یہ ابھی تقریباً ہر گھر کی کہانی ہے. مرد جو ہے, شوہر جو ہے, وہ کسی کو زکات دینا چاہتا ہے, جو خاتون ہے وہ کسی کو زکات دینا چاہتی ہیں. ہر گھر میں یہ سلسلہ چلتا ہے. خاتون کا سوال ہے, وہ کہتی ہیں کہ میں یہاں یو کے میں رہتی ہوں, میں اپنے زکات جو ہے سسرال والوں کو جب بھیجتی ہوں تو وہ اپنی مرضی منشا کے مطابق ان لوگوں کو یہ پیسے دے دیتے ہیں جن سے بعد میں وہ کوئی کام کاج متوقع ہوتا ہے یا ان سے کوئی کام کاج کروانا چاہتے ہیں. وہ کہہ رہی ہے کہ میں بارہا انہیں ہدایات دی ہیں کہ ان کو پیسے نہ دیں, میں جن لوگوں کو چاہتی ہوں جو حقدار ہیں ان کو یہ پلیز پیسے پہنچائیں, لیکن ایسا نہیں ہوتا. سوال وہ یہ پوچھنا چاہتی ہیں کہ میں اگر خود جا کے زکات دوں, مطلب وہ کہتی ہے میں ہر سال نہیں جا سکتی, سال یا 2 سال کے بعد جانا ہوتا ہے, تو کیا اس صورت میں وہ پیسہ اپنے پاس زکات کا امانتاً رکھ سکتی ہیں اور اس وقت دے سکتی ہیں, یا اسی سال کو دینا, اور یہ جو طریقہ جو چل رہا ہے اپنے سسرال والوں کو بھیجنے والا, وہ اسی پہ عمل درآمد کرے؟ جی بڑی سمپل سی بات ہے, میری بہن کو میں عرض کرنا چاہتا ہوں, بڑی سمپل سی بات ہے کہ آپ سسرال کو اگر بھیج دیتی ہیں, پہلے یہ سمجھ لیں, آپ اگر سسرال کو بھیج دیتی ہیں اور سسرال والے جو ہے نا اپنے کام کے مطلب سے آگے زکات دیتے ہیں, تو گویا کہ زکات کا ثواب اس سے آپ نے لینا ہے جس کے لیے آپ نے زکات دی ہے. اگر آپ نے اللہ کے لیے دی نہیں ہے تو اللہ سے ثواب کیسے مانگیں گے آپ؟ صحیح. بندے کو دے نہیں ہے, وہ بندہ تو اپنے مطلب کے لیے زکات دیتا ہے لوگوں کو کہ کل سے کوئی کام کرواؤں گا, مجھے سلام کرے گا, مجھے میری عزت کرے گا, ذرا میرا خیال رکھے گا, ہے جی, روب شوب ڈالوں گا, بات سن لے گا میری, وغیرہ وغیرہ. تو جب وہ زکات اللہ کے لیے دے نہیں رہا تو ثواب اللہ سے وہ کیسے مانگے گا؟ پہلی بات. دوسری میری بہن بات یہ ہے کہ اگر آپ اپنے سسرال کو زکات بھیج سکتی ہیں تو اس بندے کو کیوں نہیں بھیج سکتی جو بیٹھا ہوا ہے پاکستان میں؟ جو پیسے اگر آپ کے سسر کو چلے جاتے ہیں اس بندے کو بھی جا سکتے ہیں جس کو آپ نے بھیجنے ہیں, تو آپ ان کو بھیجیں, ڈائریکٹ ان کو بھیج دیا کریں, ٹھیک ہے, یہ مسئلہ تو حل ہو جاتا ہے. آج کل تو مسئلہ نہیں ہے, جس کے نام بھیجیں گے وہ جا کے بینک پہ لے لے گا, ٹھیک ہے جی, بالکل سی بات ہے, تو اس میں ایشو نہیں ہے. لیکن اگر آپ نے زکات لیٹر بھی پے کرنی ہے تو پے کر سکتی ہیں, لیکن آپ جس ڈیٹ کو زکات نکالتی ہیں اس ڈیٹ کو آپ کو حساب کرنا پڑے گا, پیمنٹ بعد میں بھی ہو سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. صحیح. جی میں یہ راہیل کا سوال آیا اسکرین پہ مولانا صاحب. جی, کیا موبائل فون پر قرآن پاک بغیر وضو کے پڑھا جا سکتا ہے؟ کیونکہ آج کل لوگوں نے موبائل فون میں اپلیکیشن ڈالی ہوئی قرآن پاک کی اور وہ ہاتھ میں آتا ہے, تو وہ کیا اس طرح یہ جی بالکل, موبائل فون پہ قرآن بغیر وضو کے پڑھا جا سکتا ہے, اس کے لیے وضو شرط نہیں ہے, اس لیے کہ آپ کسی چیز کو ٹچ نہیں کر رہے. وضو جو ہے نا وہ قرآن میں خود لکھا ہوا ہے کہ لا یمسہ الا المطہرون, کہ اس کو پاک لوگ چھوئیں, ٹھیک ہے, پاک لوگوں کے علاوہ اس کو چھو نہیں سکتا. تو قرآن کو ہاتھ میں پکڑنے کے لیے وضو شرط ہے, اس کو زبانی پڑھنے کے لیے یا ٹچ کیے بغیر پڑھنے کے لیے وضو شرط نہیں ہے.
तो मोबाइल पे जब आप कुरान पढ़ते हैं तो आप किसी चीज को टच नहीं करते, नथिंग एग्जिस्ट देयर, कोई चीज वहां मौजूद नहीं होती, ठीक है, फिजिकल फॉर्म के अंदर। तो आपको वुजू शर्त नहीं है, सवाब के लिए वुजू करने अच्छी बात है, लेकिन अगर आपने मोबाइल पे कुरान पढ़ना उसके लिए वुजू शर्त नहीं है। मैं सवाल है या मेरे पास में कुछ सवाल है? जी जी, आप पूछ लें तनवीर भाई, मेरे पास बहुत सवाल है। अच्छा मौलाना साहब, यहाँ पे सवाल है, ये बहुत से लोगों का वैसे भी ये भी सिलसिला है, मैं भी कुछ इसी तरह से सिलसिला मिलता जुलता ही करता हूँ। वो कहते हैं कि मैं सारा साल लोगों को कुछ ना कुछ भेजता रहता हूँ उनकी जरूरत के ऐन मुताबिक, लेकिन जो बाद में बाज़ औक़ात मेरी जो वाजिबुल अदा ज़कात होती है वो कम होती है, लेकिन जो मैंने लोगों को पैसे भिजवाए हुए होते हैं वो ज्यादा हो जाते हैं। क्या कहते हैं कि साल के आखिर में अगर मैं उस रकम को कैलकुलेट कर लूं तो क्या उस तरह से ज़कात निकल सकती है, या ज़कात की रकम की नियत होती है और उसकी अलग से कैलकुलेशन करते हैं? देखो, जो आपने पैसे भेजे हैं किसी को, तो नियत जो होता है ना, ये आपका इख्तियार होता है। आप किसी वक्त भी नियत चेंज कर सकते हैं, ये आपका इख्तियार है। आपने किसी को कर्ज दिया, फॉर एग्जाम्पल, मैं आसानी के लिए अर्ज करता हूँ, आपने किसी को पैसे दिए हुए हैं, तो जब रमजान आता है आप ज़कात देते हैं, आप समझते हैं कि चलो वो कर्ज देने के काबिल नहीं है, तो मैं जो उसको पैसे दिए उसको ज़कात समझ के उसको कह देता हूँ कि ये वो मैंने माफ किया, खत्म हो गया। तो आप अपनी नीयत चेंज कर सकते हैं, वो जो कर्ज दिया उसको ज़कात बना दें, बात खत्म हो जाएगी। तो इसी तरह जैसे आप पैसे भेजते रहते हैं पाकिस्तान में और रमजान में आप कैलकुलेट करते हैं, तो आप उसको ज़कात कंसीडर कर सकते हैं, आप उसमें ज़कात की नियत कर सकते हैं, और जो एक्स्ट्रा हो जाते हैं आपकी ज़कात से वो आपका सदका हो जाता है। अरे वाह, जबरदस्त। अच्छा, और मेरे पास मैं पता नहीं मौलाना साहब बोलेंगे यार इतने मज़ाइका खेज, अगली दफा मैं छांट के लाऊंगा। उन्होंने सवाल किया है कि ग्लिसरीन लगाने से, जो होंठों पर हम ग्लिसरीन लगाते हैं या कोई क्रीम लगाते हैं, क्या इससे रोजा खराब हो जाता है या खत्म हो जाता है? जी, जो अगर आप उस पे कोई जुबान ना मारें, लगाएं और होंठों पे सिर्फ लगाएं, उसकी ड्राइनेस को खत्म करने के लिए, या कोई भी चीज हो जो अंदर नहीं जाती, मतलब ये है कि कोई फिजिकल चीज आपके हलक में ना जाए, रोजा नहीं टूटे। और क्या गर्मी से बचने और प्यास की शिद्दत को कम करने के लिए रुमाल या कोई गीला कपड़ा सर पर रखने या बदन पर मौजूदा कपड़ों को इस नीयत से गीला करने से रोजा टूट जाता है? क्योंकि जब हम छोटे होते थे हमेशा हमें मना किया जाता था कि ऐसा ना करो, तो क्या कहते हैं इसके बारे में? नहीं, आप पानी का टब भर के उसके अंदर बैठ जाए 2 घंटे, कोई मसला नहीं है, रोजा नहीं टूटता। सही। मेरे पास सवाल है, ये सवाल बाद में, इसको मैं एक और सवाल मौलाना साहब से कर लूं कि ये भी सर घर घर की कहानी समझ लीजिए कि घर में बीवी सवाल आया है, तो इस सिलसिले में जवाब ये है कि अक्सर जो है ना, वो कहते हैं मोबाइल पे ट्रैवल लगा के सुनता रहता हूँ और कभी कभी ट्रैवल चलती रहती है, मैं सो जाता हूँ। इससे कुरान की बेरुमती तो नहीं होती। बेरुमती तब होती है मेरे भाई जब आप मौजूद हूँ और आप होश हवास में हूँ और आप तवज्जो ना करें। जब बंदा सो जाता है, सोया हुआ बंदा जो है उस पर अहकाम लागू नहीं होते। तो आप जो है ना परेशान ना हो, आप तिलावत का सुकून लिया करें। जब आप सो जाते हैं तो कोई आपकी जो है ना वो सोए हुए बंदे से कलम उठा लिया जाता है। सही। अच्छा मौलाना साहब, ये भी घर घर की कहानियां, सवालात कुछ इस किस्म के हैं। कह रहे हैं कि अगर घर में बीवी के डर से और झगड़े के खौफ से मैं अपने वालिदैन को पैसे नहीं भेज पा रहा, जिनका मैं वाहिद कफील भी हूँ, तो क्या अलहदगी इख्तियार करना या अपने माल में से छुप कर पैसे भेजना गुनाह है? मौलाना साहब तक मेरी आवाज पहुंची? आई थिंक तनवीर भाई आपकी आवाज पहुंच रही है, लेकिन लेट शायद पहुंच रही है। मौलाना साहब मेरी आवाज आ रही है आपको? आपकी आवाज मुझे आ रही है, लेकिन तनवीर भाई की नहीं आ रही। तनवीर भाई आप दोबारा से आइएगा, मैं तब तक दूसरा सवाल करता हूँ। जो है मेरे पास एक और सवाल है। कह रहे हैं कि अगर गुस्ल फर्ज हो और सहरी का वक्त बहुत थोड़ा सा हो, तो क्या नापाकी की हालत में सहर किया जा सकता है? जी, सहरी खाने में कोई हर्ज नहीं है। रोजे के लिए पाक होना जरूरी नहीं है, ठीक है जी, लेकिन नमाज के लिए पाक होना जरूरी है। आप सहरी खा के तो गुस्ल करके फिर नमाज पढ़ें। सही। और एक और है, वो आपने जिस तरह सिगरेट की बात की थी, सिगरेट के आदी शख्स अगर वक्त अफ्तार जो अफ्तार जो है सिगरेट से अफ्तारी कर सकता है? मतलब खजूर या कुछ और खाने के बजाय सिगरेट ही सीधा पी ले? तो सिगरेट ही सीधा पी ले, कोई तो खजूर मुंह में डाल के सिगरेट पी ले, में इसमें कोई क्या है? वो सिगरेट पीने मौलाना साहब आपको पता डाल के सिगरेट पी ले तो, लेकिन देखें ना, आशिकों की अपनी एक मिजाज होता है ना, वो समझते हैं कि शायद खजूर पहले मुंह में डालने से सिगरेट की तौहीन ना हो जाए।
जो होता है उसके अपने कायदे कुली होते हैं। तो खजूर भी में डालें मेरे भाई, उसके बाद आप सूटा लगा लें तो आपको खजूर के साथ अफ्तार करने का स्वाब हो जाएगा। बहुत जबरदस्त। अच्छा मौलाना साहब, जो सवाल मैं आपसे पूछ रहा था, कह रहे थे अभी आपको आवाज आ रही है मेरी? जी खटाना साहब की आवाज नहीं आ रही। खटाना साहब आप जो है ना फोन चेंज करके आए, आप हमेशा से यही करते हैं, क्या करते हैं आप, क्यों फोन जो है ना आप इस तरह करते हैं? अच्छा, क्या रोजे की हालत में गाना सुनना या म्यूजिक सुनने से रोजा टूट जाता है? और मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करता हूँ, क्योंकि पिछली दफा भी एक सवाल था और वो मुझसे नाराज हो रही थी बहन, कह रही थी कि हम कुरान भी पढ़ते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, लेकिन उसके बाद भी इतना टाइम बच जाता है क्योंकि सारे घर पर लॉकडाउन की वजह से। तो जो हम लोग फिल्म्स देखते हैं या जिस तरह हम नेटफ्लिक्स वगैरह या अमेजोन पर हम बहुत सारे ऐसे सीरीज देखते हैं, तो क्या इससे रोजा खराब हो जाता है? और उन्हीं बहन का एक और सवाल भी था कि मैं काम करती हूँ जिस जगह पर कॉल सेंटर है, लेकिन जब मैं उधर मुझे नामहरम लोगों से बात करनी पड़ती है, तो क्या इससे भी रोजे पर असर पड़ता है? दोनों सवाल बहुत जरूरी हैं, बहुत जबरदस्त हैं। तो मैं पहले सवाल के जवाब में ये अर्ज करूंगा कि रोजा दो किस्म का होता है। एक होता है लीगल रोजा। लीगली ये बंदा आपको ये नहीं कहेगा कि आप आपने रोजा तोड़ दिया है। लीगली कानूनी तौर पे आपका रोजा ही होगा। जो गाने सुनता है, जो फिल्में देखता है, जो ऐसे सीन देखता है जो सही नहीं है। लेकिन एक होता है स्पिरिचुअल रोजा, रूहानी रोजा, जो असल रोजा होता है, जो एक्चुअल रोजा होता है, जिसका स्वाब होता है। तो वो आपने किल कर दिया, इसलिए कि रोजा सिर्फ जो है ना वो पेट का नहीं होता, यानी खाना पीना छोड़ने का नाम रोजा नहीं होता। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, आपने इरशाद फरमाया कितने रोजेदार ऐसे हैं कि उनको भूख प्यास के सिवा कुछ नहीं मिलता। वो यही लोग होते हैं जो समझते हैं कि खाना पीना छोड़ने का नाम रोजा है, बाकी सारे काम उसी तरह चल रहे हैं, वो सारे गुनाह उस तरह चल रहे हैं। रोजे का मतलब गुनाह से बचना है, गुनाह से बचना। हर वो काम जो गुनाह है, हर वो सीन जो गलत है, उससे अवॉइड करने की कोशिश करें, ये है असल रोजा। ठीक है, कानूनी रोजे को छोड़ें, आप रूहानी रोजे की तरफ आए जिसका असल फायदा होता है। दूसरी बात जो बहन ने की है अपना कॉल सेंटर में काम करने की, तो देखिए कुरान ने मर्दों के साथ बात करने से मना नहीं फरमाया, लेकिन कुरान ने अंदाज जो है ना वो शरीफाना अख्तियार करने का हुक्म दिया है। कुरान ने ये इरशाद फरमाया है कि अगर तुम्हें किसी से बात करनी पड़े तो इस अंदाज से बात करो कि वो आदमी जो दिल का बीमार है, जो रोगी है, ठीक है, जो उसके दिल के अंदर खन्नास और शैतान है, तो उसके दिल में लालच पैदा ना हो जाए कि ये मेरा इजी टारगेट है, इसको तो बस मतलब है, कोई मसला नहीं है। तो ऐसा कोई अंदाज इख्तियार करना कि शैतानी आदमी जो होता है उसके दिल में लालच पैदा हो जाए, वो दुरुस्त नहीं है। बाकी बात करने से कुरान ने मना नहीं किया। अभी आवाज आ रही है सर आपको मेरी? नहीं तनवीर भाई आप जो है ना बिल्कुल, मैं आपको सवाल भेज रहा हूँ, मैं कमेंट करता हूँ, तो वो सवाल मसले बहुत मुश्किल हैं, आपका जो है ना अभी नहीं हम तक आवाज पहुंची। नहीं तनवीर भाई आप जो है हमें मैसेज कर दें तो मैं मौलाना साहब के सामने लाता रहूंगा, तो आपके वो सवालों के जवाब दे देंगे। ठीक है जी, आप इसे बैकग्राउंड में चले जाए, जब तक मेरे पास सवाल है तो मैं करता रहूंगा। अच्छा, एक और मेरी एक बहन का सवाल था जी, उनका उम्मीद है कि उनके पिछले सवाल जवाब से जो है उनका, क्योंकि उन्होंने कहा था कि रोजे की हालत में झूठ बोलना, अदालत में झूठी वकालत करना या झूठी शहादत देने से रोजा टूट जाता है, तो बिल्कुल उन्होंने कहा कि नहीं टूटेगा, लेकिन गुनाहगार जरूर होंगे। इसी तरह मौलाना साहब जी मैंने अर्ज किया कि जो लीगल रोजा है वो तो आपको कानूनी तौर पे ये नहीं कहेगा कि आपका रोजा नहीं है, लेकिन रूहानी तौर पे आपका रोजा खत्म हो जाएगा, क्योंकि हदीस है कि जिसने झूठ नहीं छोड़ा तो अल्लाह को जरूरत नहीं है कि वो खाना पीना छोड़ दे। असल मतलब तो ये है कि रोजा रख के आपने अल्लाह की नाफरमानी के कामों को छोड़ना है। बेशक, तो झूठ नहीं छोड़ा, झूठ पे अमल करना नहीं छोड़ा, तो अल्लाह को जरूरत नहीं है कि आपको भूखा रखे। ठीक है, और मेरे पास जो तनवीर भाई सवाल करना चाहते थे, आ गया सवाल, अगर घर में बीवी के डर से और झगड़े के खौफ से अपने वालिदैन को पैसे ना भेज पा रहा हूँ, जिनका मैं वाहिद कफील भी हूँ, तो अलैदगी इख्तियार करना या अपने माल में से छुप कर पैसे भेजना गुनाह है क्या? अल्लाह अकबर, देखे ना इस दुनिया में कैसे कैसे मसाइल लोगों को पेश आ रहे हैं जी। बेशक बेशक। इसमें गुजारिश है मेरे भाई के जो मर्द है ना, मर्द, तो उसके लिए सबसे ज्यादा जिसकी इताअत जरूरी है वो उसके पेरेंट्स हैं, और जो औरत है उसके लिए सबसे ज्यादा जिसकी इताअत जरूरी है वो उसका खामद है। ठीक है जी, तो आप अपने वाइफ को भी ये समझाएं, उसको एजुकेट करें दीनी तौर पर
کہ وہ ایک درست چیز ہے آپ کر رہے ہیں, اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا چاہتے ہیں یا ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں, تو سب سے زیادہ آپ کے اوپر اپنے ماں باپ کا حق ہے. اور اگر کسی وجہ سے وہ حق ادا کرنے میں آپ کو رکاوٹ آ رہی ہے تو آپ چھپ کر بھی ان کی خدمت کریں گے تو گناہ کیسے ہوگا؟ یہ تو بلکہ ثواب ہوگا کہ آپ ایک فتنے سے بچنے کے لیے چھپ کر ان کی خدمت کر رہے ہیں, تو یہ ثواب ہی ہے, کوئی گناہ نہیں ہے اس کے اندر. ماں باپ کو چھوڑنا گناہ ہے. صحیح. مجھے لگتا ہے کہ اب میں سارے یہی والے سوال کرنے پڑیں گے. سوال یہ ہے کہ میرے میاں سخت مزاج ہیں, میں خود بھی سلائی وغیرہ کا کام کاج کر رہی ہوں اور اس میں سے کچھ پیسے بچا کر اپنے کچھ قریبی عزیزوں کی مدد کرتی ہوں, کیا ایسا کرنا گناہ ہے؟ کوئی گناہ نہیں ہے. آپ کو غلط کام تو کر ہی نہیں, آپ غلط کام کر ہی نہیں, اس لیے گناہ کیسے ہوگا؟ لیکن مولانا صاحب ابھی آپ نے جس طرح, میں اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دیتا ہوں, شاید میرے لیے بھی کلیئر ہو جائے گا, کیونکہ ابھی آپ نے کہا کہ بیگم کو سب سے زیادہ ضروری ہے اس کی بیگم جو اپنے خاوند کی اطاعت کرے, تو اگر خاوند کسی چیز سے منع کر رہا ہے تو اگر وہ چھپ کے کر رہی ہے تو گناہ نہیں ہوگا؟ اگر وہ دیکھیں نا, اگر وہ منع کر رہا ہے کہ آپ صدقہ نہ دو, صحیح, ٹھیک ہے, تو پھر وہ غلط کام سے منع, وہ غلط کام بات کر رہے ہیں نا. ہاں, اگر وہ منع کر رہے ہیں کہ فلاں بندے کو نہ دو, یا میری اس کے ساتھ نہیں لگتی, یا فلاں فیملی کو, فلاں خاندان کو نہ دو, تو پھر فتنے سے بچنے کے لیے بہتر یہی ہے کہ یہ کسی اور کو دے دیں. ٹھیک ہے, تو ان کا ذہن بنانے کی کوشش کریں کہ جو ضرورت مند ہوتا ہے نا, تو ضرورت کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا, اور اس سے ان کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اس سے اللہ پاک آپ کے گھر میں آسانیاں پیدا کریں گے اور آپ کے مسائل کو حل کریں گے. اس کو سمجھانے کی ضرورت ہے. بے شک. اچھا, ایک اور سوال ہے, بچوں کے نام رکھنے کے حوالے سے کیا چیزیں ملوز خاطر رکھنی چاہیے؟ کیا نام کے حروف شخصیت کو متاثر کرتے ہیں؟ میرے ایک عزیز بچے کی وفات ہوتی ہے تو کہ کسی پیر نے انہیں الف سے نام رکھنے کی تجویز دی, تو بچہ ان کا ماشاءاللہ حیات ہے, کیا واقعی اس سے کوئی اسلامی نقطہ نظر ہے؟ جی, اس میں گزارش یہ ہے کہ بچوں کے نام واقعی جو ہے نا وہ میننگ فل ہونے چاہیے, بامعنی ہونے چاہیے, اور اچھا اور پازیٹیو معنی ہونا چاہیے ان کے نام کا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے کہ آپ کسی سے نام پوچھتے تھے اور اگر اس کے نام کے اندر کوئی نیگیٹو میننگ ہوتے تھے یا شرک والی کوئی بات ہوتی تھی, کوئی گناہ والی بات ہوتی تھی نام کے اندر, تو اس کو چینج کر دیتے تھے. لیکن نام کے اندر کوئی گناہ والی چیز نہ ہو, کوئی شرک والی بات نہ ہو, تو پھر کوئی گناہ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو اچھے نام ہیں, اچھے میننگ والے نام ہیں, وہی رکھنے چاہیے, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. جو نیگیٹو نام ہے وہ نہیں رکھنے چاہیے, یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. اگر نام آپ کو پازیٹیو ہے, اس کے میننگ بھی ٹھیک ہیں, لیکن پھر بھی کوئی آپ کو کہتا ہے کہ نہیں اس نام کی وجہ سے آپ کے بچے فوت ہوتے ہیں, تو یہ غیر اسلامی جو ہے پوائنٹ آف ویو ہے. کسی بندے کی فوت ہونے کا اس کے نام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اگر اس کا نام پازیٹیو ہے, میننگ فل ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, تو پھر نام کے اندر کوئی ایشو نہیں ہے. وہ اللہ رب العالمین کی اپنی حکمت ہے اور اپنا اللہ کا فیصلہ ہے کسی کی زندگی اور موت کا. ٹھیک ہے. اینڈ میرے بچوں کی شادی ہے جو میں سادگی سے کرنا چاہتی ہوں, لیکن دور حاضر میں ایسا کرنا ممکن نہیں. بچے زیادہ اخراجات والا بیاہ کرنا چاہ رہے ہیں جو میری استطاعت سے بڑھ کر ہے. کیا قرض لے کر بچوں کی شادی کرنا جائز ہے جب کم پیسوں میں اچھی شادی کے اخراجات کا انتظام ہو سکتا ہے؟ جی دیکھیں, قرض لینا ایک حلال طریقہ ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ. دوسری طرف آپ یہ بھی سمجھیں کہ قرض لینا بہت بڑا بوجھ بھی ہے. یعنی جو آدمی جو ہے نا, سب سے اچھی موت اس دنیا کی سب سے اعلیٰ وہ شہادت کی موت ہے. جو آدمی اپنی جان اللہ کے لیے قربان کر دے, شہید ہو جائے, اس کو بھی قرض معاف نہیں ہوتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنازہ نہیں پڑھایا کرتے تھے جس کے اوپر قرض ہوتا تھا. تو قرض لینا اچھی بات نہیں ہے. لہذا کسی سے قرض اس وقت لینا چاہیے جب آپ واقعی مجبور ہوں اور اب بیسک نیڈ اور بیسک ضرورت ہو, تو پھر قرض لینا چاہیے. قرض لینا کوئی اچھی بات نہیں ہے. آپ اپنے بچوں کو سمجھانے کی کوشش کریں, قرض لے کر تو غیر شرعی اور فضول رسمیں کرنا یہ دین کے مزاج اور پرپس کے خلاف ہے. اپنے اوپر خام کا بوجھ مت ڈالیں, ان کو سمجھانے کی کوشش کریں. زبردست. مولانا صاحب سے پوچھیں کہ اگر ایک عورت کا کوئی محرم نہیں ہے, وہ عمرے پر جانا چاہتی ہے, اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اس میں گزارش یہ ہے کہ عمرہ تو نہ فرض ہے نہ واجب ہے. ٹھیک ہے جی. اگر آپ کا محرم نہیں ہے تو حنفی اسکول آف تھاٹ یہ ہے کہ آپ سفر نہ کریں, عمرہ فرض واجب نہیں ہے. لیکن اگر ایسی عورت جو ہے نا, اس کے حج کا مسئلہ ہو سکتا ہے. اگر وہ حج کے پیسے اس کے پاس ہیں لیکن اس کا کوئی محرم نہیں ہے, تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایسی عورت جو حج کرنے کی طاقت رکھتی ہے لیکن اس کا محرم نہیں ہے, تو آپ ساری زندگی کے لیے اس کو ایک بہت بڑی عبادت سے محروم نہ کریں. تو اس کو اجازت اس طرح ہے کہ اگر کوئی ٹرسٹ وردی فیملی, قابل اعتماد لوگ
جا رہے ہیں اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ تو آپ ان کے ساتھ لگ کے ان کے ساتھ مل کے آپ جا سکتی ہیں جن پہ آپ کو اعتماد اور ٹرسٹ ہو. تو ایسی عورت ہے اس کے لیے گنجائش نکالی جا سکتی ہے جس کے لیے حج کرنا ضروری ہے, حج کے پیسے اس کے پاس موجود ہیں, باقی کوئی مسئلہ نہیں ہے, محرم کا ایشو ہے. تو امام شافعی اس کو اجازت دیتے ہیں. حجی تو پھر بھی کہتے ہیں کہ اس پہ حج فرض ہی نہیں ہوتا جس کے پاس محرم نہیں ہے. صحیح. ایک اور سوال ہے, وہ کون سے مصارف ہیں جن میں زکوٰۃ خرچ کرنا واجب ہے؟ جی زکوٰۃ جو ہے نا وہ 8 جگہوں پہ لگتی ہے, ان میں سے کسی ایک پہ دے سکتے ہیں یا ان میں سے 2 میں 4 میں 6 میں 8 میں بھی دے سکتے ہیں. وہ قرآن کے اندر موجود ہے, اللہ نے بیان کر دی ہے. نمبر 1 تو مسکین کو لگتی ہے. نمبر 2 جو فقیر غریب ہے جس کے پاس اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے اس کو لگتی ہے. نمبر 3 زکوٰۃ اس کو لگتی ہے جو زکوٰۃ اکٹھی کرتے ہیں, اس کا حساب رکھتے ہیں, اس کو پہنچاتے ہیں, ان کو تنخواہ دی جا سکتی ہے. ٹھیک. نمبر 4 زکوٰۃ لگتی ہے جو قرض کے نیچے دبا ہوا ہو, بنیادی ضرورتوں کے لیے قرض لیا ہو, لگژری لائف کے لیے نہ لیا ہو, تو قرض سے اس کو نکالنے کے لیے یا قید سے نکالنے کے لیے, قید سے چھڑانے کے لیے اس کو جرمانہ ادا کرنے کے لیے زکوٰۃ ادا کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. تو نمبر 5 جو مسافر ہوتا ہے تو سفر کے اندر اگر اس کو مسئلہ بن جائے تو اس کو زکوٰۃ کی مدد کی جا سکتی ہے. نمبر 6 وہ لوگ جو کسی قید کے اندر ہیں, غلامی کے اندر ہیں, ان کی گردنیں آزاد کرانے کے لیے ان کو مدد کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. نمبر 7 مؤلفۃ القلوب ہے, یعنی ایسے کافر جن کے دل میں اسلام کے لیے محبت پیدا کرنا اور نرمی پیدا کرنا مقصد ہو, یا ایسے بگڑے ہوئے مسلمان جن کو واپس دین پہ لانا مقصد ہو, ان کے لیے زکوٰۃ خرچ کی جا سکتی ہے. اور نمبر 8 وہ دین کا کاز, ڈائریکٹ جس میں دین کا کاز ہو, اللہ کے دین کے لیے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. صحیح. اچھا, ابھی میں نے سوال لایا تھا. ہاں سوال, سونے پر زکوٰۃ کب واجب ہوتی ہے؟ سونے پر زکوٰۃ اس وقت واجب ہوتی ہے جب سونا جو ہے نا آپ کے پاس موجود ہو اور 7.5 تولے کے برابر ہو, یا کچھ پیسے کچھ سونا ملا کر بھی اس پہ 7.5 تولے کے برابر بن جاتی ہو, تو آپ نے اس پہ زکوٰۃ دینی ہے. 1 سال کے بعد زکوٰۃ فرض ہوتی ہے. صحیح. اور ساتھ ہی آگے ہے سوال, میں سونار ہوں, میرے پاس کافی مقدار میں سونے کے سکے اور زیور بیچنے کے غرض سے ویپاریوں کے موجود ہیں, زکوٰۃ کے سلسلے میں اس میں کیا فریضہ بنتا ہے؟ ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو میرے پاس مال ہے وہ ویپاریوں کا ہوتا ہے. ایسے ہے کہ بعض جو ہے نا وہ جو جیولر ہیں وہ کمپنی سے مال لے لیتے ہیں اور بیچ کے ان کو پیسے دیتے ہیں. اگر جو ایسا مال ہے تو اس کی زکوٰۃ ان کے ذمہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ان کا مال نہیں ہے. لیکن وہ بات انہوں نے خرید کے رکھا ہوا ہے اپنی دکان کے اندر, تو ان کا مال ہے, اس کا حساب انہوں نے کرنا ہے, اس پہ زکوٰۃ دینی ہے. صحیح. اچھا, اب تھوڑا سا میں بالکل تھوڑا سا وقت اور لوں گا. کچھ مسائل سوالات بھی آئے ہوئے تھے تو میں نے کہا کہ کیوں نہ جو ہے نا آپ سے پوچھ لیا جائے. کیا بیگم کو چوڑیاں دلانے کے بعد والدہ کو چوڑیاں دلائی جا سکتی ہے یا فرض ہے؟ بہت بہت معذرت ہے مولانا صاحب, اس طرح کے سوال بھی آئے ہوئے. جی وہ آپ نے وہ اس کی بندے کی ویڈیو نہیں دیکھی, فیصلہ آباد کا پتہ نہیں گجرانوالہ یا لاہور کا, وہ ہاں جی, تو اس کی آپ نے باتیں سنی ہیں کہ ماں باپ تو پھر بھی مل جاتے ہیں, بیگم نہیں ملتی. یہ ہے کہ چوڑیاں دلانا نہ بیگم کو فرض ہے اور نہ چوڑیاں دلانا والدہ کو فرض ہے. اگر آپ کے پاس گنجائش ہے تو یہ آپ کی محبت ہے, اور آپ جو ہے نا اگر وہ افورڈ کر سکتے ہیں تو آپ بیگم کو بھی دلائیں. لیکن یاد رکھیں ماں تو گزارا کر لیتی ہے پھر بھی, لیکن آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا اگر زندگی گزارنا اگر بیگم کو نہ دلائیں, تو پھر یہ دیکھنے کی مشکل کہاں پیش آ رہی ہے تو وہ پہلے کر لیں. ٹھیک ہے. اور ایک اور ہے کہ افطار کی تصاویر سوشل میڈیا پر چڑھانے سے کیا ثواب کم ہو جاتا ہے؟ جی اگر نیت یہ ہو کہ شو آف کرنی ہے تو پھر تو ثواب کم ہوتا ہے. نیت اگر شو آف ہو, دکھلاوا ہو, ریاکاری ہو, تو اس سے تو ثواب میں کمی ہوتی ہے ڈیفینیٹلی. ٹھیک ہے. اور میرے پاس یہ جو سوال ہے شاید آپ نے اس کا پہلے بہت اچھے طریقے سے جواب دے دیا تھا کہ روزے کی حالت میں سوشل میڈیا پر کسی نامحرم خاتون کے چہرے پر نظر پڑ جانے سے کیا روزہ وہ ہو جاتا ہے, واجب ہو جاتا ہے کچھ اس طرح؟ نہیں, نظر پڑ جانے سے نہیں ہوتا, لیکن پڑھتے رہنے سے ہوتا ہے. آپ جان بوجھ کے پھر اس کو پھر کلک کر لیں, پھر اس کو دیکھتے رہیں, پھر اس کو, تو اس سے ہوتا ہے. اگر ویسے سکرول کر رہے ہیں اور نظر پڑ گیا ہے تو اس سے کوئی حرج نہیں, آپ اس کو اوپر کر دیں.
लेकिन फिर अगर नजर वहां टिक जाए तो फिर उसमें फर्क पड़ता है। ठीक है। और एक और है, बरतानिया में नोट पर मलका की तस्वीर है, दीगर मज़ाहिब के लोग भी नोट छूते हैं, नापाकी के आलम में क्या नोट वसूल करते हैं, उस पर कलमा पढ़कर फूंक लेने से इसे पाक कर देते हैं? जी कोई नापाक होता ही नहीं है, नोट तो नापाक होता ही नहीं है मेरे भाई। ना ही तस्वीर नापाक होती है, ना ही नोट नापाक होता है। तो आप उसको कलमा पढ़ के मुसलमान करने की कोशिश करने की कोई जरूरत नहीं है, वो पहले ही मुसलमान होता है, कोई फिक्र ना करें आप। और अगर अगर नोट आपको नापाक फील होता हो तो आप राजा मैक्स को दे दिया करें, जो नापाक हो उनको दे दिया। नहीं, मैं मुझे बिल्कुल नहीं लगता है सदका खैरात मौलाना साहब। अच्छा मौलाना साहब, आखिरी सवाल करूंगा, और शायद ये मेरे ना बहुत सारे भाइयों का आजकल जो है ये हाल है, और उसके बाद इजाजत दूंगा, क्योंकि हम नॉर्मली आपसे आधे घंटे की नशिस्त होती है और हम 40 मिनट हो गए, मेरे पास सवाल तो और भी बहुत सारे हैं। तो मैं उन लोगों के बारे में सवाल करना चाहता हूँ कि जिनके बारे में, मतलब वैसे तो कहा गया है, फरमाया गया है कि आपने बेगमात की मदद करें, हेल्प करनी चाहिए अगर वो, लेकिन जो लोग अपनी बेगम के डर से उनकी मदद करते हैं कि वो मुझे मारेंगी, तो उनके बारे में क्या आपकी राय है? वो ऐसे मजलूम हैं कि जो है ना वो, उनके सारे गुनाहों का कफारा दुनिया में ही हो जाता है। ठीक है, अरे तो उनकी नेकियां जो होती हैं वो तो पता नहीं 700 गुना से भी ज्यादा बढ़ जाती हैं उन बेचारों की। तो वो दुनिया के सबसे बड़े मजलूम होते हैं। इसमें कोई ऐसा जो है ना, वो ये कोई मजाक वाली बात नहीं है। तो अच्छा, अच्छा बात। हाँ, वो मजलूम आदमी है तो उसकी नेकियां बढ़ जाती हैं, कोई मसला नहीं है। तो तनवीर भाई, आप जो है ना दुनिया में ये जन्नती करार पाए हैं, तो मौलाना साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये मजाक अपनी जगह पर, लेकिन बहुत ही जबरदस्त मालूमात आपसे हम लोगों को मिलती है, और बहुत सारे लोग पसंद भी कर रहे हैं। जिस तरह मैंने कहा कि जो हमारा नंबर है उस पर इतने मैसेजेस आए हुए होते हैं, मेरे पास कम से कम भी अभी भी 400 से 500 सवाल और हैं। अब मुझे जिस तरह आपसे बात हुई थी, तो अब मैं इंशाल्लाह छांट कर उनको, जो इंपॉर्टेंट सवाल है, मैं जरूर लेके आऊंगा अगली दफा। मैं और मैं मैं आपकी आपकी बात के सामने एक आखिरी बात ये अर्ज कर दूं कि ये जो प्रोग्राम रखा है ना, ये इंटरटेनिंग नहीं है। बिल्कुल। तो मेरा भाइयों से बहनों से गुजारिश है कि जो लतीफे या मजाहिया सवाल भेजकर जस्ट चस्का लगाने के लिए वक्त जाया करते हैं, आपकी जगह पे कोई अच्छा सवाल आ जाता तो किसी को फायदा हो जाता, तो आपका वक्त अच्छी तरीके से यूज हो सकता था। बिल्कुल। इसलिए और ये हर चीज मजाक वाली नहीं होती। तो इसलिए मेरी उनसे गुजारिश है कि आप कुछ सीखने की नीयत से अच्छा सवाल करें, या फिर जी, अपने लिए करें या दूसरों के लिए करें, तो अच्छा सवाल करें। ठीक है ना जी। इसकी जगह पे जो आपने सवाल भेजे, इसकी जगह पे अच्छे सवाल भी हो सकते थे और आ सकते थे, तो आपने बेशक उनकी जगह लेने का वक्त ले लिया। तो बेशक। अपने वक्त को सही इस्तेमाल करें, अच्छे सवाल भेजा करें। और मौलाना साहब, मेरे पास कुछ ऐसे भी सवालात हैं जो शायद मुझे लगता है मुझे नहीं करने चाहिए ऑन स्क्रीन। वो शायद मैं आपसे अलहदा से जब होऊंगा तो मैं वो उनके सवालों के जवाब जो है उन तक पहुंचा दूंगा। तो बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। मैं तो यही कहना शुक्रिया अदा कर सकता हूँ, क्योंकि आप लोगों का वक्त बहुत कीमती होता है कि आप उसमें से वक्त निकाल कर हमारे साथ आते हैं, तो बहुत शुक्रिया। और इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो सांसों ने वफा की, आपके साथ दोबारा से हमारी नशिस्त होगी अगले फ्राइडे, मौलाना साहब के साथ, और आपके जितने मसाइल होंगे उनका हल लेकर आएंगे। और इसके बाद तकरीबन 15 मिनट बाद मैं और तनवीर भाई रूह रमजान नाथ शो के साथ दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।